मखदूम सैयद ताजुद्दीन शाह बाबा के उर्स के सिलसिले में प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित डानबर मिल परिसर में स्थित मखदूम सैयद ताजुद्दीन शाह बाबा के मज़ार के सामने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम की मेज़बानी मशहूर शायर शमीम अंजुम वारसी ने की। प्रेस कॉन्फ्रेंस में शमीम अंजुम वारसी ने उर्स के महत्व और उद्देश्य पर प्रकाश डालते हुए कहा कि यह आयोजन न केवल धार्मिक भावना का प्रतीक है, बल्कि सामाजिक सौहार्द और आपसी भाईचारे को बढ़ावा देने का माध्यम भी है। उन्होंने उर्स के दौरान की जाने वाली विभिन्न गतिविधियों और कार्यक्रमों की जानकारी दी। शमीम अंजुम वारसी ने यह भी कहा कि यह आयोजन धार्मिक सहिष्णुता का संदेश देता है और सभी धर्मों के लोगों को एकता के सूत्र में पिरोने का कार्य करता है। उर्स के आयोजन को लेकर श्रद्धालुओं में खासा उत्साह देखा जा रहा है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से लोगों को इस ऐतिहासिक और आध्यात्मिक कार्यक्रम का हिस्सा बनने का निमंत्रण दिया गया। हाज़रीन और नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मखदूम कमेटी के ज़ेर एहतमाम जो प्रेस कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया है, वो दरअसल इस सिलसिले में एहतमाम किया गया है कि आइंदा आने वाली 23 और 24 जनवरी को हमारे शहर गारुलिया में एक अज़ीमुल शान उर्स मुबारक की 2 रातें मुनक्किद होने जा रही हैं, जिसमें मुल्क के मशहूर मारूफ शोराए कराम, उलमाए कराम की तशरीफ़ आवरी हो रही है। ये हमारे लिए, गारुलिया वालों के लिए फ़ख्र की बात है कि पहली बार इस तज़्को एहतशाम के साथ उर्स की तकरीब मुनक्किद की जा रही है, जो आइंदा आने वाली 23 और 24 जनवरी को मुसलमान पाड़ा रोड नज़द नूरी मस्जिद, बंगला मस्जिद, ये तकरीब मुनक्किद होने जा रही है। तमामी हाज़रीन से, बिलखुसूस अहले गारुलिया से हमारी गुजारिश है कि इस मुक़द्दस तकरीब में, इस कॉन्फ्रेंस में आप तशरीफ़ ला करके सवाब दारैन भी हासिल करें और महफ़िल की ज़ीनत में इजाफ़ा भी करें। चूँकि मखदूम कमेटी के ज़ेर एहतमाम पहली बार इतना बड़ा प्रोग्राम आपके शहर में मुनक्किद होने जा रहा है। आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमारे कमेटी के सदर और सेक्रेटरी भी मौजूद हैं, सरवर इकबाल साहब भी हैं, नियाज़ साहब भी हैं, और इस मज़ारे मुक़द्दस के खादिम अशरफ अली साहब भी यहाँ मौजूद हैं। तो इन तमामी हज़रात की मौजूदगी में मैं इस बात का फ़ख्रिया ऐलान कर रहा हूँ कि आने वाली 23 जनवरी और 24 जनवरी को उर्स मुबारक का एहतमाम किया जा रहा है। 23 जनवरी को सुबह 10:30 बजे से, बल्कि अहले सुबह से ही उर्स की तकरीब की शुरुआत हो जाएगी, जिसमें कुरान ख़ानी है, चादर पोशी है, लंगर है, महफिल समा है, जिसमें 2 कव्वाल हज़रात भी तशरीफ़ ला रहे हैं, जो हमारे खानकाह की दस्तूर रहा है। और आइंदा 24 तारीख को एक शान औलिया कॉन्फ्रेंस और नातिया मुशायरे का बाकायदा एहतमाम किया गया है, जिसमें मुल्क के मारूफ शोरा और उलमा तशरीफ़ ला रहे हैं। इलाकाई उलमा की भी तशरीफ़ आवरी हो रही है। हमारे एक मेहमान मुकर्रिर हज़रत अल्लामा नाशिर मसलक अहले बैत अमन रज़ा कादरी साहब खिज़िरपुर से तशरीफ़ ला रहे हैं। उनके अलावा हमारे इलाके के मुअज़्ज़ज़ उलमाए कराम, जो दीगर मस्जिदों के इमाम हैं, उनकी भी तशरीफ़ आवरी हो रही है। जो हमारे मेहमान शोरा तशरीफ़ ला रहे हैं, उसमें उस्तादुल शोरा हज़रत ज़मीर यूसुफ साहब, शायर इस्लाम हज़रत महबूब अकबर साहब, मद्दाह रसूल शहंशाह तरन्नुम जनाब शम्स कलकतवी साहब, दानिश रज़ा कलकतवी साहब, जनाब सिकंदर अली शादाब साहब, और ये खाकसार शमीम अंजुम वारसी। और इस कॉन्फ्रेंस और मुशायरे की निज़ामत के लिए हमने नकीब हिंदुस्तान हज़रत हलचल सिवानी को मदऊ किया है और उनकी मंजूरी मिल गई है, वो तशरीफ़ ला रहे हैं इंशाअल्लाह। हमारे मकामी 2 मद्दाह रसूल जो मोहताज तारुफ नहीं है, एक तो सरवर इकबाल साहब हैं जो हमारे पहलू में बैठे हैं,
اور ایک فخر عالم صاحب ہیں. ان دو مداحان رسول کی بھی شرکت ہو رہی ہے. لہٰذا ہم نے جتنے مہمانوں کو مدعو کیا ہے وہ تمامی حضرات انشاءاللہ تعالیٰ تشریف لائیں گے اور محفل میں چار چاند لگائیں گے. ہم عاشقان رسول سے، اہل بیت کے چاہنے والوں سے مؤدبانہ گزارش کر رہے ہیں کہ اس کانفرنس میں دامے درمے قدمے سخنے شرکت فرمائیں. اور ایک اہم ضروری اعلان یہ ہے، ان کی چینل کے مادھیم سے ذریعے میں آپ تک یہ پیغام پہنچا دوں کہ جس صاحب مزار کا عرس منعقد ہونے جا رہا ہے ان کے مزار کی تعمیر کا بھی کام شروع کیا گیا ہے، جو فنڈ کی کمزوری کے سبب ابھی ادھورا ہے. ایک شیڈ تو قائم کر دیا گیا ہے، ایک چھاونی تو بن گئی ہے، لیکن تعمیری کام کے لیے ایک بڑے فنڈ کی ضرورت ہے. تو یہ تو باہر کے لوگ فنڈ نہیں دیں گے. ہمارے گارولیا میں اتنے چاہنے والے اور صاحب زر اور صاحب اوقات لوگ ہیں کہ اگر وہ ایک قدم آگے بڑھائیں تو انشاءاللہ یہ مزار مقدس تعمیر ہو سکتا ہے. تو میں اپنے گارولیا کے تمام صاحب زر اور صاحب اوقات لوگوں سے گزارش کر رہا ہوں کہ جہاں آئے دن ہمارے ہاں مسجدیں تعمیر ہو رہی ہیں، مسجدوں میں کام چل رہا ہے، کئی مسجدیں مرمت ہوئی، تعمیر ہوئی، اسی طرح یہ اللہ کے ولی کا ایک مزار ہے جو 125 سال پرانا مزار ہے. تو میں چاہوں گا کہ تمام لوگ دامے درمے قدمے سخنے ان کی تعمیر میں حصہ لیں تاکہ یہ عمارت جلد از جلد کھڑی ہو جائے اور ہر سال باقاعدہ اسی طرح سے عرس کا اہتمام کیا جائے. انشاءاللہ. جو لوگ تعاون کرنا چاہ رہے ہیں، ڈونیشن دینے، وہ کن سے ملاقات رابطہ کس سے کریں گے؟ جی، ہماری ایک کمیٹی ہے، مخدوم کمیٹی ہے گارولیا میں، تو اس میں کانٹیکٹ نمبر دیا گیا ہے، پوسٹر میں اشتہار میں کانٹیکٹ نمبر دیا گیا ہے. کمیٹی کے صدر اور سیکریٹری کا کانٹیکٹ نمبر ہے. جو لوگ دینا چاہیں ان سے کانٹیکٹ کر کے بلا لیں، وہ لوگ خود جائیں گے آپ کی خدمت میں اور آپ سے جو بن پڑے گا وہ دیں. انشاءاللہ آپ کو اس کی رسید دی جائے گی. عرس کا وقت کتنے بجے مقرر کرا گیا؟ چونکہ عرس 23 تاریخ کو منعقد ہو رہا ہے تو اشتہار کے ذریعے پروگرام کا ہم نے اعلان کر دیا ہے کہ اہل صبح قرآن خوانی، اس کے بعد چادر پوشی، سندل، لنگر وغیرہ کا اہتمام ہے. اور 24 تاریخ کو بعد نماز عشاء شان اولیاء کانفرنس اور نعتیہ مشاعرے کا اہتمام کیا گیا ہے، جو انشاءاللہ 2 بجے رات تک جاری رہے گا. یہ عوام پر منحصر ہے، جب تک سامعین بیٹھیں گے، سردی کا موسم ہے تو ان کے بیٹھنے کا بھی اہتمام کیا گیا ہے. کا انتظام کیا گیا ہے اور ان کے لیے کیا فیسلٹیز مہیا کی جا رہی ہے؟ ہم نے وہ تقریباً 500 لوگوں کے بیٹھنے کا تو اہتمام کیا ہے، پنڈال کا اہتمام کیا ہے، اس لیے کہ سردی کا موسم ہے، کوئی کھلے آسمان کے نیچے تو دیر تک نہیں بیٹھ سکتا ہے. لہٰذا ایک شیڈ کا اہتمام کیا گیا ہے. تو لوگ تشریف لائیں، انشاءاللہ ان کے لیے باقاعدہ اہتمام ہے اور لنگر عام کا بھی اہتمام ہے. جو لوگ آئیں گے وہ تبرک کھا کے جائیں گے ہے نا. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ کانفرنس آپ کے تعاون سے، آپ کی شمولیت سے، آپ کی شرکت سے عروج پر پہنچے گی. اور سوال، عروس اور جلسے کا اصل مقصد کیا ہے؟ تو مقصد، عرس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ صاحب مزار کا عرس تو ہوتا ہی ہے، چاہے چھوٹے پیمانے پر ہو یا بڑے پیمانے پر ہو، لیکن ایک اصل مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہمارے اندر ایک اسی بہانے ملت قائم ہو. سبحان اللہ. ہندو مسلم سکھ عیسائی یہاں کوئی بھید بھاؤ نہیں ہے. یہ مندر اور مسجد کا مسئلہ نہیں ہے. مزاروں پر ہر قوم کے لوگ، ہر ذاتی کے لوگ آتے ہیں. خانقاہ ہی ایک ایسی چیز ہے جہاں اسلام پنپتا ہے. مسجد میں ہندوؤں کے لیے پابندی ہے، مندر میں مسلمانوں کے لیے پابندی ہے، لیکن مزاروں میں کسی کے لیے کوئی پابندی نہیں ہے. لہٰذا یہ قومی یکجہتی کی مثال قائم ہوتی ہے. اسی بہانے سب لوگ یکجا ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کو اپنی محبت پیش کرتے ہیں، اور یہی ساری سب چیزیں مل کر کے ایک ہندوستان قائم ہے اور انشاءاللہ یہ ہندوستان رہے گا. بے شک. سبحان اللہ. سبحان اللہ. بہت اچھا.